अमृता प्रीतम की आप बीती, रसीदी टिकट में से कुछ इक्तबास। अमृता प्रीतम यूं तो अपनी पंजाबी शायरी की वजह से मकबूल हुई, खासकर उनकी बंटवारे के अलमिये पे लिखी गई नज़्म अज आँखां वारिस शानू ने सरहद पार दोनों तरफ मकबूलियत के झंडे गाड़े। मगर उन्होंने अपनी आप बीती के लिए उर्दू ज़ुबान का इंतखाब किया और उनकी एक वजह शोहरत उनकी साहिल लुधियानवी से ला हासिल और लाजवाल मोहब्बत भी है। जो आज मैं पेश करने जा रहा हूँ ये 1960 की दिहाई के उनकी ज़िंदगी के चंद औराक हैं, जिसमें उनके कुछ ख्वाब भी शामिल हैं। आप सबकी समातों की नज़र, रसीदी टिकट। 1960 ये साल मेरी जिंदगी का सबसे उदास साल था। जिंदगी के कैलेंडर में से फटे हुए वर्क की तरह। दिल ने घर की दहलीजों से बाहर कदम रख लिया, लेकिन सामने कोई रास्ता न था, इसलिए घबरा कर कांपने लगा। साहिर को बंबई फोन करने के लिए फोन के पास गई थी कि अजीब इत्तेफाक हुआ। उस रोज के ब्लिट्स मैगजीन में तस्वीर भी थी और खबर भी कि जिंदगी की एक नई मोहब्बत मिल गई। हाथ फोन के डायल से कुछ इंच परे खला में खड़े रह गए। उन दिनों मैंने अपने दिल की हालत को ऑस्कर वाइल्ड के लफ्जों में पहचाना था। मैंने मर जाना सोचा। इतने कहर की सोच मध्यम पड़ गई। मैंने जीने के लिए अपना मन बना लिया, लेकिन सोचा उदासी को मैं एक शाही लिबास बना लूंगा और हर वक्त पहन कर रखूंगा। जिन दहलीजों में कदम रखूंगा वो घर बैराग का मरकज बन जाएगा। मेरे दोस्तों के कदम मेरी उदासी को माप माप कर चला करेंगे। लोगों ने मुझे मशवरा दिया कि ये सब कुछ तकलीफ दे मैं भूल जाऊं। मुझे मालूम है यूं करना बड़ा मोहलिक है। इसका मतलब ये है कि चांद सूरज की खूबसूरती, सवेर की पहली किरणों की मौसीकी, गहरी रातों की खामोशी, पत्तों में से छन छन कर गिरती बारिश की बूंदें, घास पर फिसलती शबनम, ये सब कुछ मेरे लिए तल्ख बन जाएगा। अपने तजर्बे से मुनकिर होना यूं है जैसे अपनी जिंदगी के होंठों में कोई हमेशा के लिए झूठ भरे। ये अपनी रूह से मुनकिर होना है। इमरोज के साथ दोस्ती थी, लेकिन कुछ तामुल और झिझक में से गुजरती हुई। जिंदगी की सबसे उदास नज़में मैंने इस साल लिखी। उन दिनों का एक अजीब और गरीब ख्वाब मुझे मनोअन याद है। गाड़ी सफर कर रही थी। सामने सीट पर एक बुजुर्ग चेहरा था, बड़ा नरमो ताबा। लंबे सफर में मैं किताबों के औराक पलटती रही, फिर खामोश किताबों ने उस बुजुर्ग को बातों में लगा लिया। उसने मुझसे पूछा, तुमने कभी काला गुलाब देखा है? कहा, काला गुलाब? नहीं। वो कहने लगा, यहां और थोड़ी देर में एक स्टेशन आएगा, वहां से एक रास्ता एक छोटे से गांव को जाता है। उस गांव में गुलाब के फूलों का एक बाग है। उस बाग में थोड़े से सुर्ख रंग के गुलाब हैं, बाकी सारा बाग काले गुलाब के फूलों से भरा हुआ है। सच? तुम वो बाग देखना चाहोगी? मैं यही सोच रही हूं, अगर मैं ये बाग देख सकूं। उसकी एक कहानी भी है। क्या? अगर तुम वो बाग देखने चलोगी, मैं वहीं ये कहानी सुनाऊंगा। मैं चलूंगी। और फिर एक स्टेशन पर मैं और वो बुजुर्ग उतर गए। एक लंबा कच्चा रास्ता पकड़ा, यहां कोई सवारी नहीं जाती थी। और फिर सचमुच हम एक बाग में पहुंच गए। इतना बड़ा और ताबा गुलाब मैंने कभी जिंदगी में नहीं देखा। गुलाब की पत्तियों पर से निगाह फिसल फिसल जाती। बहुत बड़ा बाग था।
ایک چھوٹے سے حصے میں لال سرخ گلاب تھے اور ایک چھوٹے سے حصے میں سفید و دودیا رنگ کے، باقی سارا میلوں تک پھیلا ہوا کالے سیاہ گلاب کا باغ۔ اس کی کہانی کہتے ہیں ایک عورت ہوتی تھی، بڑے سچے دل کے ساتھ اس نے کسی سے محبت کی۔ ایک بار اس کے محبوب نے اس کے بالوں میں سرخ گلاب کا پھول لگایا اور عورت نے محبت کے بڑے پیارے گیت لکھے۔ وہ محبت پروان نہ چڑھ سکی۔ اس عورت نے اپنی زندگی سماج کی غلط قدروں پر قربان کر دی۔ ایک ناقابل برداشت درد اس کے دل میں بیٹھ گیا اور وہ ساری عمر اپنی قلم کو اس درد سے بھگو کر گیت لکھتی رہی۔ خود کا سوز وہ نظر بخشتا ہے جس نظر سے کوئی پرے درد کو دیکھ نہیں سکتا۔ اس نے اپنے درد میں ساری انسانیت کے درد کو ملا لیا اور پھر وہ گیت لکھے جن میں صرف اس کا نہیں، تمام لوگوں کا درد تھا۔ پھر جب وہ عورت مر گئی، اس کو اس زمین میں دفنایا گیا۔ اس کی قبر پر معلوم نہیں کس طرح گلاب کے 3 پھول اگے۔ ایک پھول لال رنگ کا تھا، ایک کالے رنگ کا اور ایک سفید رنگ کا۔ عجیب بات ہے، اور پھر وہ پھول خود ہی بڑھتے گئے، نہ کسی نے آبیاری کی، نہ کسی نے دیکھ بھال کی، اور آہستہ آہستہ یہاں ایک پھولوں کا باغ بن گیا۔ اب تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، ایک حصے میں سرخ رنگ کے گلاب ہیں، ایک حصے میں سفید رنگ کے اور باقی سارے حصے میں سیاہ رنگ کے۔ لوگ کیا کہتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں اس عورت نے جو محبت کے گیت لکھے سرخ رنگ کے گلاب بن گئے، اور جو سوز و گداز کے گیت لکھے وہ گلاب سیاہ رنگ کے ہو گئے، اور جو اس نے انسانی پیار کے گیت لکھے وہ سفید گلاب بن گئے۔ سر سے پاؤں تک مجھے کپکپی آئی اور میں نے اس بزرگ سے دریافت کیا، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام وقت۔ اے وقت، تم میری ہی کہانی مجھ کو سنا رہے ہو۔ اور وقت کی مسکراہٹ کے ساتھ اور میری اپنی کپکپی کے ساتھ میری آنکھ کھل گئی، اور اس وقت ہی لکھا، المیہ یہ نہیں ہوتا کہ رات کی کٹوری کو کوئی زندگی کے شہد سے نہ بھر سکے اور اصلیت کے ہونٹ کبھی اس شہد کو چکھ نہ سکے۔ المیہ یہ ہوتا ہے کہ جب رات کی کٹوری پر سے چاند کی قلعی اتر جائے اور اس کٹوری میں پڑا ہوا تصور کسر جائے۔ المیہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی تقدیر سے آپ کے محبوب کا سرنامہ نہ پڑھا جائے اور آپ کی عمر کی چٹھی ہمیشہ بھٹکتی رہے۔ المیہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے محبوب کی طرف اپنی عمر کا سارا خط لکھ لیں اور پھر آپ سے آپ کے محبوب کا سرنامہ کھو جائے۔ المیہ یہ نہیں ہوتا کہ زندگی کے طویل سفر پر سماج کے بندھن اپنے کانٹے بکھیرتے رہیں اور آپ کے پاؤں میں سے ساری عمر خون رستا رہے۔ المیہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے لہو لہان پاؤں ایک ایسے مقام پر کھڑے ہو جائیں جن کے آگے کوئی راستہ آپ کا بلاوا نہ دے۔ المیہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ عشق کے ٹھٹرتے بدن کے لیے ساری عمر گیتوں کے پیراہن سیتے رہیں۔ المیہ یہ ہوتا ہے کہ ان پیراہنوں کو سینے کے لیے آپ کے پاس خیالوں کا دھاگا ختم ہو جائے اور آپ کی قلمی سوئی کی نوک ٹوٹ جائے۔